बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। कोरंगी में जो डाकुओं से मुकाबला हुआ था और उसके बाद जो लूटी गई रकम है, उसकी सारी कहानी मंजर आम पर आ गई है। इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। कराची के इलाके कोरंगी में फायरिंग से बाप की हलाकत और बेटे के ज़ख्मी होने के वाक़े पर 2 मुकदमात दर्ज कर दिए गए हैं। अब जो तफसील इस वाक़े की है वो कुछ यूँ है कि पुलिस ने डकैती मुज़ाहमत, फायरिंग से बाप की हलाकत और बेटे के ज़ख्मी होने के मामले पर कोरंगी सनती एरिया, साइट एरिया जिसे कहा जाता है, थाने में 2 मुकदमात दर्ज कर दिए हैं। अब वाक़े का जो पहला मुकदमा है वो मकतूल अब्दुल मालिक के ज़ख्मी बेटे की मुद्दत में दर्ज कर दिया है। मुकदमे में कत्ल और लूटमार समेत दीगर दफात शामिल की गई हैं। ज़ख्मी नौजवान ने क्या बताया था, जिसका नाम काशिफ था, उन्होंने बताया था कि निजी बैंक से 10 लाख रुपए लेकर निकला था। मज़कूरा रकम यानी 10 लाख रुपए की जो रकम है वो कंपनी के वर्कर्स की तनख्वाह की थी। 1:45 बजे हम कंपनी के गेट के करीब पहुंचे। मुल्ज़िमान ने असलहे के ज़ोर पर वालिद से कैश छीनते हुए फायरिंग की। मुल्ज़िमान ने वालिद से असलहे के ज़ोर पर कैश छीनते हुए फायरिंग की। फायरिंग से वालिद ज़ख्मी होकर गिर पड़े। मैंने अपने लाइसेंस याफ्ता पिस्तौल से जवाबी फायरिंग की। मेरी फायरिंग से एक मुल्ज़िम ज़ख्मी हुआ। मुल्ज़िमान हम पर फायरिंग करते हुए 10 लाख रुपए लूट कर फ़रार हो गए। ये जो ज़ख्मी नौजवान था काशिफ, ये उसने बताया। और मुद्दई मुकदमे का कहना है कि मुझे भी दाईं टांग पर गोली लगी, मेरे वालिद को सीने पर 2 गोलियां लगी जिससे वो फौत हो गए। दूसरा मुकदमा, ये हो गया पहला मुकदमा। जो ज़ख्मी काशिफ हैं, जो ये बताते हैं कि अपने वालिद के साथ मौजूद और उसके बाद जो फायरिंग होती है, ये तमाम तर चीज़ें 10 लाख रुपए वो लेकर निकलते हैं। इस हवाले से इस दौरान जो कुछ होता है वो बताया। अब जो दूसरा मुकदमा है वो ASI घनूर बिरोही की मुद्दत में दर्ज किया गया है। पुलिस के मुताबिक दूसरा मुकदमा ज़ख्मी मुल्ज़िम की असलहे समेत गिरफ्तारी का है। जो मुल्ज़िम है वो ज़ख्मी हुआ और क्योंकि मुकाबला था, ये तमाम तर चीज़ें हैं, और उसके बाद वो ज़ख्मी भी हुआ क्योंकि जो मुद्दई है मुकदमे का, वो ये दावा कर चुका है कि उसने अपने लाइसेंस याफ्ता पिस्तौल से जवाबी फायरिंग या दिफा में फायरिंग की। और पुलिस ने बताया कि उस फायरिंग की वजह से जो मुल्ज़िम था वो ज़ख्मी हुआ। उसके बाद उस मुल्ज़िम पर जो मुकदमा है उसके मतन में बताया गया है कि सरकारी कार में, ये पुलिस ने अपने लिए लिखा है कि सरकारी कार में गश्त पर मामूर था। कोरंगी कॉजवे पर देखा कि 2 मोटरसाइकिल पर 3 अफराद जा रहे हैं। 2 मोटरसाइकिल 3 अफराद जा रहे हैं, यानी एक पर 2 एक पर 1, और एक मोटरसाइकिल पर सवार 2 में से एक शख्स ज़ख्मी था। ठीक। और उसके बाद हमने मोटरसाइकिलों पर सवार अफराद को पकड़ने की कोशिश की। एक मोटरसाइकिल सवार शख्स नदी के रास्ते फ़रार हो गया, बाकी बचे 2। और दूसरी मोटरसाइकिल पर सवार एक मुल्ज़िम अपने ज़ख्मी साथी को छोड़कर झाड़ियों में फ़रार हो गया। अब बाकी बचा एक ज़ख्मी। मतन में कहा गया कि गिरी हुई मोटरसाइकिल समेत ज़ख्मी मुल्ज़िम को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया। अब ज़ख्मी को पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया, बाकी 2 भाग गए। ज़ख्मी मुल्ज़िम ने अपना नाम इम्तियाज़ अहमद बताया, जिससे पिस्तौल बरामद हुआ। मुल्ज़िम से 2 मोबाइल फ़ोन और 5,500 रुपये बरामद हुए। सिर्फ 5,500 रुपये बरामद हुए। प्लास्टिक की थैली में 500 वाले नोटों की 2 गड्डियाँ, 1000 वाले नोटों की 2 गड्डियाँ और 1000 और 500 वाले नोटों की 1 गड्डी बरामद हुई एक साथ। थैली से कुल 6,20,000 रुपये बरामद हुए। ये रकम बताई गई कि जो बरामद हुई। उसके बाद क्या बताना है, पुलिस ने जो बताया कि मुकदमे के मतन में ये भी कहा गया है
کہ زخمی ملزم نے اپنے ایک ساتھی کا نام جو بتایا، یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے وہ مطر شاہ ہے، مظہر شاہ بھی ہو سکتا ہے، وہ بتایا کہ ملزم نے بتایا کہ وہ شہری سے لوٹ مار کے دوران فائرنگ سے زخمی ہوا ہے۔ جیسا کہ شہری اس بات کا اقرار کر چکا کہ وہ اپنے والد کے ساتھ تھا، اور یہ تمام تر چیزیں، وہ 10 لاکھ، اور اس کے بعد پھر وہ شہری سے لوٹ مار کے دوران فائرنگ سے زخمی ہوا۔ بعد میں زخمی ملزم دوران علاج ہلاک ہو گیا۔ ملزم کے ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اب آپ پولیس کی کارکردگی دیکھیں، پولیس نے کسی نامی گرامی شخص کو گرفتار نہیں کیا، پولیس نے گرفتار نہیں کیا، وہ خود جو ڈاکو ہیں وہ چھوڑ کے بھاگے ہیں، اپنے زخمی ملزم کو خود کی جانیں بچانے کے لیے وہ چھوڑ کے بھاگے ہیں۔ اس کے بعد اس زخمی کو جو تقریباً عدم ہوا تھا، وہ مرنے کے قریب تھا، اور اس کے بعد وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہلاک ہو گیا، اس کو پولیس نے پکڑا ہے۔ اور اب پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ ہم دوسروں کو پکڑنے کے لیے چھاپے بھی مار رہے ہیں۔ پولیس یہ بتا رہی ہے کہ گشت پر ہم مامور تھے، اور اس دوران ہم نے یہ دیکھا کہ ایک بندہ ایک موٹر سائیکل پر، 2 بندے ایک موٹر سائیکل پر، تو یہ ہوئے 3، یہ تینوں ملزمان بھی ہیں، اور ایک دم توڑ گیا، باقی 2 کی گرفتاری کے لیے چھاپے۔ لیکن پولیس یہ بتا رہی ہے کہ ہم گشت پر مامور تھے، ہم نے یہ دیکھا کہ وہ ہماری نظروں کے سامنے جا رہے ہیں، اور ہم کچھ نہ کر سکے، وہ صرف بھاگ رہے تھے، ایسے میں ایک بھاگا، ایسے میں پھر دوسرا اپنے زخمی ملزم کو چھوڑ کے بھاگا، تو ہمارے پاس بچا زخمی ملزم کہ جو نہ چل سکتا تھا نہ پھر سکتا تھا، اس کو ہم نے کیا ہے گرفتار۔ اب یہ ہے ہماری پولیس جو کریڈٹ لے رہی ہے کہ ہم نے گرفتار اس شخص کو کیا ہے جو خود بخود اس کو ڈاکو چھوڑ کے بھاگے تھے۔ یہ ہے پولیس کی کارکردگی۔ اور اس کے بعد یہ پولیس ہمیں یہ کہتی ہے کہ بھائی دیکھیں، جو مقدمے میں پیش رفت ہوئی ہے، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا، ہم نے برآمد رقم کی ہے، یہ رقم بھی ہم دیکھیں گے کہ کس کے پاس سے نکلی ہے، کیا معاملہ ہے، کیا پھڈا ہوا تھا، کیسے ہوا تھا۔ تو وہ شخص جو بتا رہا ہے کاشف کہ اس کے والد کو گولی مار دی، اور وہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے، اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ سب کے سامنے ویڈیوز موجود ہیں۔ لیکن اس کے باوجود پولیس کی جو کارکردگی ہے کسی صورت بھی تسلی بخش نہیں ہے، بجائے اس کے کہ پولیس کو یہ چاہیے تھا کہ ملزمان کو پکڑتی۔ گشت پر مامور پولیس کے ہاتھ سے 2 ملزمان نظر آنے کے باوجود کیسے بھاگے ہیں؟ یہ تو پھر ملزمان کو داد دینے کے مترادف ہوگا کہ وہ تو، لوگ کہتے ہیں نا اکثر، بھاگنے میں کامیاب ہو گئے، اس عمل کی کسی صورت بھی حوصلہ شکنی کرنے کی بجائے اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ چور فرار ہونے میں کامیاب ہوگا، چور فرار ہو گیا، چور بھاگ گیا۔ تو دیکھیں، یہ ہمارے پولیس والے ہیں جو ڈاکو 2 سامنے آئے، اس کے بعد بھی وہ بھاگ گئے، اور پولیس کی جو کارکردگی ہے وہ میرے آپ کے سامنے ہے کہ جس انداز سے پولیس اپنی کارکردگی دکھا رہی ہے، کراچی کے شہریوں کے لیے کسی صورت بھی یہ کوئی خوش کن یا خوشگوار صورتحال نہیں ہے۔ آئے روز یہاں شہری لٹتے ہیں، آئے روز یہاں شہری مرتے ہیں، اور اس کے بعد پولیس کا ایک ٹیمپلیٹ بنا ہوتا ہے، اور اس ٹیمپلیٹ پہ کبھی کوئی ایس ایچ او آ جاتا ہے، کبھی کوئی آ جاتا ہے، اور وہ یہ بیان کرتا ہے کہ صاحب دیکھیں، ملزم کے ساتھیوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، کارروائی کی جا رہی ہے، جو پیش رفت ہوگی آگاہ کیا جائے گا۔ اور ابھی پولیس نے رقم برآمد کر لی ہے۔ پولیس کو یہ چاہیے کہ جو بھی پیش رفت ہوئی تھی زخمی ملزم سے تفتیش کے دوران، جو اس نے بتایا تھا، تو کم از کم یہ بھی پتہ کیا جا سکے کہ وہ اس وقت کہاں ہیں۔ پولیس کی نظروں کے سامنے کیسے بھاگ سکتے ہیں؟ یا پھر پولیس یہ اقرار کر رہی ہے، یہ مان رہی ہے، یہ تسلیم کر رہی ہے کہ بھائی ہم قاصر تھے انہیں پکڑنے سے، یا ہم پہ ڈر رہے تھے، وہ ملزمان تھے، ہم پولیس والے تھے، تو ہم کیسے ان کو، یہ کم از کم ابھی تک کی جو صورتحال ہے، جس میں پولیس کی ذمہ داری تو یہ ہونی چاہیے تھی، یہ بنتی تھی کہ بھائی کم از کم آپ ان کو گرفتار کریں، اور اس کے بعد
पुलिस के हाथों से निकल गए हैं। यानी पुलिस ने देखा भाई ये जा रहे हैं, चलो जाने दो, ये भी भाग जाएगा, ये भी भाग जाएगा। उसके बाद जो ज़ख्मी हुआ उसको पकड़ा, जिसके पास कोई यानी उस वक्त असलहा था भी या नहीं, या फिर उस हालत में वो था भी नहीं कि असलहा इस्तेमाल कर सकता था, पुलिस ने उसको पकड़ा है। ये तो है पुलिस की कारकर्दगी। अगले वीलॉग में फिर मुलाकात होती है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।